बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मौजूदा हालात व वाक़यात के पेश नज़र आज कौम से अहम खिताब किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान वो वाहिद इस्लामी मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया और हर खास व आम के दिल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जो है वो धड़कती है और जब भी किसी भी दुनिया के कोने में कोई गुस्ताखाना हरकत होती है तो उसकी शदीद तकलीफ पाकिस्तानी महसूस करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जो कलअदम तंजीम है TLP और हुकूमत के मकासद इस लिहाज से तो एक हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी नहीं होनी चाहिए और अगर होती है तो हम उस पर हमारे दिल दुखी होते हैं, लेकिन तरीक़ाकार में वाज़ेह फ़र्क है। उन्होंने बताया कि TLP के साथ मुज़ाकरात हुए और मुज़ाकरात में उनकी जानिब से ये मुतालबा किया गया कि फ्रांस के जो पाकिस्तान में सफ़ीर हैं इनको हटा दिया जाए, निकाल दिया जाए और फ्रांस से मुकम्मल ताल्लुकात में तात्तुल लाया जाए, यानी ताल्लुकात ख़त्म कर दिए जाएं। उन्होंने कहा कि जब ये बात हुकूमत के लिए काबिल कबूल नहीं थी क्योंकि हुकूमत का तरीक़ाकार इससे के बरक्स है, लिहाजा बातचीत टूटी, उसके बाद गिरफ्तारी अमल में आई और उसके बाद हमने देखा जो 2-3 दिन हालात वाक़यात रहे, इंतशार नज़र आया और इसके नतीजे में 4 पुलिस एहलकार शहीद हुए, 800 से ज़्यादा जख्मी हुए, 40 पुलिस गाड़ियाँ नजर आतिश की गई, निजी अमलाक को भारी नुकसान पहुँचाया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत का ये मौक़िफ़ है और वो खुद लीड करेंगे कि वेस्ट में अहले मगरिब में को एहसास दिलाया जाए कि वो इस तरह की गुस्ताखाना हरकतें ना करें और इसके लिए उन्होंने कहा कि तमाम मुस्लिम उम्मा के ममालिक को मिलकर कन्विंस करना होगा, मुकालमा करना होगा अहले मगरिब के साथ और अगर वो इस बात पे नहीं आते तो फिर मुश्तरका बायकॉट किया जाए जिसके नताइज निकलेंगे, वगरना आपस में लड़कर एक दूसरे को मारकर फ्रांस या किसी भी ऐसे मुल्क को सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा अगर हम आपस में लड़ेंगे। उन्होंने सियासी जमातों पर भी नुक्ताचीनी की, बिलखसूस जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान और नून लीग जिन्होंने इन मामलात में अपोजिशन की मुखालफत, हुकूमत की मुखालफत बराए मुखालफत की और उन्होंने उलमा कराम से किरदार अदा करने की अपील की। व्यूअर्स, इस मामले पे जरा सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे मुख्तलिफ हवालों से, इसके लिए हमने एक मुतफर्रिक और जामे पैनल तश्कील दिया, उनका तारुफ में आपसे करा दे तो हम इस्लामाबाद स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा मेंबर कौमी असम्बली है, चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार खान अफरीदी साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया हमारे साथ। उनकी दूसरे मेहमान शख्सियत मौजूद हैं ताहिर आलम खान साहब, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस आप रह चुके हैं, आपका वसी तजर्बा है, इस्लामाबाद की पुलिस को भी लीड कर चुके हैं, आपका बहुत शुक्रिया। पेशावर से हमारे साथ DNCG लिंक पर मौजूद हैं किबला अयाज साहब, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन हैं, हम उनके भी बहुत मशकूर हैं किबला अयाज साहब कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं आप लोगों की इजाज़त से किबला अयाज साहब से जरा गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। किबला अयाज साहब, चूंकि आप एक आईनी इदारे के सरबराह हैं, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल, आपसे मैं जानना चाहूंगा कि इस वक्त पाकिस्तान में एक एहतजाज हुआ और इस वक्त भी मुज़ाकरात हो रहे हैं कलअदम तंजीम TLP और हुकूमत के दरमियान, उसमें इंसानी जानों का ज़िया भी हुआ, इस पर निहायत अफसोस है। किस तरह एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहिए और इस्लामी नज़रियाती काउंसिल इस सिलसिले में क्या राय रखती है? आशिक रसूल हम सब हैं, हर खास स्वाम पाकिस्तान में आशिक रसूल है, आशिक रसूल के लिए क्या निशानी होनी चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए असूल के मुताबिक अपना रद्द अमल दिखाए? क्या कहेंगे सारी मौजूदा सूरत पे, आपका क्या कमेंट है किबला अयाज साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवाल की तरफ आपने तवज्जो मबजूल कराई। मोहतरम वज़ीर-ए-आज़म साहब की आज की तकरीर भी आपने पेश की और जो उसके चीदा चीदा निकात है वो आप सामने ले आए। देखिए, इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के पास जो बुनियादी दस्तावेज़ है वो पैगाम पाकिस्तान है। पैगाम पाकिस्तान वो दस्तावेज़ है कि जिस पर 2017 में तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा के दस्तखत हुए और उसमें पाकिस्तान के अंदर मौजूद जितने भी विफाक हैं मदारिस के, उनके उमरा और नौज़मा यानी अमीरों ने और सेक्रेटरीज़ ने दस्तखत किए। तो ये एक कुल कौमी दस्तावेज़ है। सियासी विंग भी इसका हामी है, बल्कि इसकी तश्कील में उसका बड़ा किरदार है, और अस्करी विंग का भी। तो ये एक कौमी दस्तावेज़ है और इस दस्तावेज़ के निकात का खुलासा ये है कि मुसल्लह इक़दाम जो है ये सिर्फ रियासत का इस्तेकाक है। कोई फ़र्द या कोई जत्था किसी मुसल्लह इक़दाम की तरफ नहीं जा सकता, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती।
तशद्दुद की कोई भी कार्रवाई जो है ये सिर्फ रियासत का इस्तेहकाक है। चुनांचे इस पूरे तनाजुर में जो आज हम देख रहे हैं कई दिनों से, इसमें कुछ अफराद जो हैं वो रियासत की रिट को चैलेंज की तरफ जा रहे हैं और तशद्दुद की तरफ जा रहे हैं। मसलन थानों पर हमले, पुलिस पर हमले, क्योंकि पुलिस या रेंजर्स पर हमला दरअसल ये रियासत का मजहर होते हैं। ये इदारे, पुलिस है या रेंजर्स हैं, ये रियासत का मजहर हैं। तो इस तरीके से तो यकीनन कोई गुंजाइश नहीं है। और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने इस दस्तावेज़ की न सिर्फ ये की तौसीक की है, बल्कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल इस दस्तावेज़ का मुबल्लिग है और गुज़श्ता 3 सालों में हमने इस पर बहुत काम किया है। तो हम इसी दस्तावेज़ की रोशनी में अपनी पॉलिसी और अपनी सिफारिशात तय करते हैं। चुनांचे ये जो हालिया वाक़यात हैं, इसमें इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की तो यही तजवीज़ होगी कि कोई जत्ता या कोई फ़र्द हरगिज़ तशद्दुद की तरफ ना आए और मुज़ाकरात के ज़रिए, मुकालमे के ज़रिए, गुफ्तगू और बातचीत के ज़रिए मसाइल हल किए जाएँ। अगर इसमें कोई तात्तुल भी पैदा हो जाए तो वो तात्तुल का मतलब ये नहीं होता कि मुज़ाकरात ख़त्म हो, बल्कि उस तात्तुल का मतलब ये है कि मुज़ाकरात अस्सर-ए-नौ शुरू किए जाएँ और मज़ीद दलाइल और मज़ीद अपने लिए मुस्तक़बल की राहें जो हैं वो तलाश की जाएँ। जरा एक और ज़िमनी सवाल, फिर मैं शहरियार के पास जाऊंगा। उलमाए कराम से भी सर आपके मेंबरान भी हैं, आप खुद भी बड़े आलम फाजिल शख्स हैं, उलमाए कराम से बातचीत होती है, मुकालमा होता है, क्या वजह बनती है कि फिर हम देखते हैं पहिया जाम हड़ताल की कॉल आती है, फिर हम देखते हैं मुजाहरे होते हैं, जलाओ घिराव होता है, इसका कोई अच्छा इमेज नहीं जाता वेस्ट में या ऑल ओवर द वर्ल्ड? किबला याद साहब, आपकी तो उनसे बड़ी मुबाहिसे मुज़ाकरे होते हैं। बिल्कुल ये बात सही है। जाहिर है कि एक इख्तिलाफ फ़िक्र जो है ये तो हर इंसान का है, हमारे अंदर एक तनव्वु है, लेकिन अमूमी माहौल बनाने की कोशिश की जानी चाहिए। और अमूमी माहौल यही है, हमेशा जो मजबूत कौमें हैं, ऐसी कौमें कि जिनके पास एक तारीख़ है, उन्होंने हमेशा अपने मसाइल मुज़ाकरात और बातचीत से हल किए हैं। अब इस वक्त ये एक मुश्किल सूरत हाल पैदा हो गई है कि कुछ अफराद ऐसे हैं कि उनके साथ मुज़ाकरात के ये अदवार जो हैं ये पूरी तरह कामयाब ना हो सके, तो ये एक बड़ी बदकिस्मती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हमें मायूस हो जाएं, बल्कि मुज़ाकरात के मुख्तलिफ अदवार और तरीक़ों से शुरू किए जाने चाहिए। और हमें बड़ी खुशी है इस वक्त जो हमें इत्तलात मिल रही हैं कि कुछ अहले खैर, बहुत ही अच्छे हमारे जय्यद उलमा इस वक्त भी मुज़ाकरात के अमल में शरीक हैं और मुज़ाकरात हो रहे हैं। और मुझे ये उम्मीद है, मैं खुशबीन हूँ कि इंशाअल्लाह कुछ वक्त के बाद कोई अच्छी खबर हमें सुनने को मिल जाए। जरा मेरे साथ रहेगा शहरियार अफरीदी साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, ज़ाहिर बात है आपके पास भी इंटीरियर का मनसब रहा है और ये जो कलअदम तंजीम TLP का फिनोमेना है ये आज कल की बात नहीं, 2017 से ये मामला शुरू हुआ, तीसरा चौथा वो धरना करने जा रहे थे। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आज भी वज़ीर आज़म साहब कह रहे थे कि हमारे मकासद और जो कलअदम TLP है, ज़ाहिर बात है उनके मकासद इस लिहाज से सेम है कि हदफ यह है कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी ना हो, लेकिन तरीक़ाकार में फ़र्क है। सवाल ये इस नहज पे क्यों करिए मामला आया? आज कौमी असम्बली में भी हिज़्ब इख्तिलाफ इस हवाले से नुक्ताचीनी कर रही थी कि अगर जो मुआहदा हुआ था वो पार्लियामेंट के सामने पेश किया जाता, करारदाद लाने की आप लोग बात कर रहे थे। नवंबर 2020 में ये मुआहदा हुआ, 20 अप्रैल कल की लास्ट डेट है। कुछ इस हवाले से बताएंगे क्या वजह बनी और इन मामलात को इस नहज पर लाने से पहले कैसे अवॉइड किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, बड़ा बाबरकत महीना है, अल्लाह पाक इसको खैर का ज़रिया बनाए, आमीन। अल्लाह इस धरती माँ को ताक़यामत सलामत रखे और जितने भी हमारे मसाइल हैं, चाहे वो अंदरून हैं चाहे वो बाहर के हैं, अल्लाह पाक वो भी अपने गैबी ख़जानों से हल करवाए। देखिए अनवार, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि आज के पैनल के लिए मैं आपको अप्रिशिएट करूँगा। किबला याद साहब के साथ मेरा ताल्लुक़ यूनिवर्सिटी के दौर से है और इस्लामी नज़रियाती काउंसिल द ओनली कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी इन पाकिस्तान। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को हर फोरम पे इस पे एम्फेसाइज़ करता रहा कि ये वो लोग हैं मुख्तलिफ मसाले के, इनमें वो प्रोफेशनल और शरीयत और दीन को समझ बूझ रखने वाले, ये वो लोग हैं जो रियासत की हर किस्म की गाइडेंस के लिए फोर फ्रंट पे रह सकते हैं। तो इनको वैल्यू दें और इनको एम्पावर करें, नंबर 1। नंबर 2, TLP चाहती क्या है? पॉइंट तो ये है ना, मुमताज़ कादरी, मैं ये नहीं कहूँगा मुमताज़ कादरी के बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ। TLP के साथ जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, जितने भी अल्लाह और अल्लाह के महबूब पर ईमान रखने वाले हैं,
ان کے لیے تو اپنی جان مال بیوی بچے موویبل اموویبل ایسٹ سے بڑھ کر امام الانبیاء خاتم النبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پیار اور عشق ہے جی. اور غلامان رسول جو ہیں وہ تو ہر لیول کی قربانی اور دیتے صرف ہیں. وہ ایک جماعت تک محدود بھی جی نہیں. ان کا تمام بلیورز کا کیا اس وقت ڈیمانڈ کیا ہے ٹی ایل پی سمیت کہ کوئی بھی جرأت نہ کر سکے ناموس رسالت کے حوالے سے. اب یہ موقف ہے. اب مجھے بتائیں دشمنان پاکستان کیا کرتے ہیں کہ کبھی پاکستان میں ایک سیکٹیرینزم کے نام پہ، کبھی اس کے مسالے کے نام پہ، کبھی قادیانیوں کے نام پہ، کبھی ختم نبوت کے نام پہ، ایتھنک لائنز پر مختلف لیول پر ایسے شوشے چھوڑتے ہیں جس سے فار ایگزامپل جو بھی کیا فرانس نے کیا. اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم رحمت للعالمین کے ماننے والے ہیں جو تمام انسانوں کے لیے رحمت ہے. ہمیں سب سے پہلے کرنا یہ ہے کہ مل کر بیٹھیں، ایک اسٹریٹجی ڈیوائز کریں کہ کوئی جرأت نہ کر سکے. اب یہ پولیس والے، یہ راہ زن جتنے روڈوں پہ پھرنے والے، چاہے مدرسوں میں ہیں مسجدوں میں ہیں، یہ سارے میرے پاکستانی ہیں، سارے اللہ اور اللہ کے محبوب کے ماننے والے اور انتہائی حد تک عشق ہے اور روحانی ہے. دنیا کوئی پیمانہ اس کو گیج نہیں کر سکتا. اب پرائم منسٹر کیا کہتے ہیں کہ اقوام عالم کے سامنے ہم مقدمہ ایسے لڑیں، تمام امت مل کر، تمام لیڈرشپ، کہ ہم ان کو بتائیں کہ ہولوکاسٹ پہ تو آپ بات نہیں کر سکتے. 4 ممالک ان کو سزائیں جیل میں ڈال دیتے ہیں. آپ فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ یہ جو دل آزاری کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ مسلمان کی کیا عقیدت ہے؟ اس سے پہلے 3 ایوان ہیں. نمبر UNGA، OIC، یورپین یونین، انٹرنیشنل کی سٹیک ہولڈرز کے جتنے بھی آرگنائزیشنز ہیں. اس کے علاوہ پرائم منسٹر پاکستان ننگے پاؤں مدینہ میں اترتے ہیں. اسلاموفوبیا، امام الانبیاء کی شان اور ان کی عظمت کے حوالے سے جو اپروچ انہوں نے اپنائی، آج قوم کو انہوں نے بتایا. مصیبت کیا ہے؟ سوال یہ تھا کہ 4 ماہ میں نومبر سے اپریل کے درمیان ان لوگوں تک کیوں نہیں کمیونیکیٹ ہو پایا؟ اقتدار کا نشہ، عہدے کا نشہ. ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ اہل بیت کے ساتھ کیا ہوا؟ اقتدار کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے. اصل میں آج جو چیز یہ ہے کہ یہ ایک معاہدہ 2018 میں انٹیریئر منسٹر تھا، ایک گملہ نہیں ٹوٹا. سارا کچھ حافظ سعید صاحب سے تمام انسٹیٹیوشن مدرسے خوش اسلوبی کے ساتھ ہنستے مسکراتے دعائیں، یہی جو ٹی ایل پی ہے ان کے ساتھ تمام چیزیں بڑی خوش اسلوبی سے طے ہوئی. اب یہ ہے کہ اب اگر یہ کہتے ہیں کہ معاہدہ ہوا، 2 معاہدے، ایک بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب اور ایک شیخ رشید صاحب، اور دونوں میں نور الحق قادری صاحب، وہ میرے دل کے کیا، وہ ایک سچے محب وطن اور اللہ اور اللہ کے محبوب کے سچے ماننے والے ہیں. ان معاہدوں میں کیا یہ تھا کہ فرانس کے سفیر کو نکالا جائے؟ انہوں نے کہا کہ جی اسمبلی میں پارلیمان میں ریزولوشن لے کے آئیں گے. ٹھیک ہے جی، 20 کی تاریخ ڈیسائیڈ ہوئی، کل 20 تک ہم پارلیمان میں اس کو پیش کریں گے. اب مجھے بتائیں کہ حافظ سعد صاحب، میں ان کی بہت قدر کرتا ہوں، وہ بھی اللہ کے محبوب کے سچے اور پکے ماننے والے ہیں. انہوں نے یہ کہا سوشل میڈیا پہ دے دیا کہ جی ہم تو ہر حال میں اسلام آباد بھی جائیں گے اور جب تک سفیر کو نہیں نکالا جاتا ہم ٹھیک ہے. اب مجھے بتائیں ریٹ آف دا اسٹیٹ، ابھی انہوں نے کہا کہ پیغام پاکستان متفقہ علماء کرام کا ہر مسلک کے تمام مسالے کے ایک پوائنٹ پہ ایگری کرتے ہیں کہ ایک خودکش دھماکہ یہ حرام ہے، اس کے شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی انٹرپریٹیشن اب یہ کریں گے، میں اس کا حصہ رہا ہوں. اور 2017 سے یہ جو چیز چل رہی ہے کہ کوئی بھی ریاست کے امور میں بزور شمشیر بزور تلوار تھرو فورس ڈکٹیٹ نہیں کرے گا. اب اس کے لیے بہترین کام کیا تھا کہ حافظ صاحب ویٹ کرتے 20 تاریخ تک، حافظ ان کے بیٹے ویٹ کرتے، سعد رضوی ویٹ کرتے 20 تاریخ کے بعد. اگر ہم نے وعدہ خلافی کی ہوتی تو ان کو حق تھا. اب میں آپ کو بتاؤں، اب میں کون ہوتا ہوں کہ آپ کو کہوں کہ آپ کا اللہ کے محبوب کے ساتھ کتنا تعلق ہے؟ دیکھیں، نہ ہم نے کسی سے سرٹیفکیٹس لے، نہ سرٹیفکیٹ. یہ جو ہندوستان میں IIJ میں کر رہے ہیں، انڈیا RSS جو کر رہی ہے، وہ کیا کر رہی ہے کہ بولو بندے ماترم، فلانا کرو، یہ کرو، وہ کرو. یہ ہم
अल्लाह के महबूब के मानने वाले हम अपनी नस्लों को क्या बता रहे हैं? मस्जिद और मिंबर के साथ जो अकीदत है वहां पे ऊंची आवाज में आप बात नहीं कर सकते। आज अनवार हमने कौम को एक करना है। मेरे प्राइम मिनिस्टर ने एक मशवरा दिया है कि हमने यूरोप को, अमेरिका को, मुहज़्ज़ब दुनिया जो अपने आप को समझती है उनको बताना है और मुकालमे के जरिए अपना केस जीतना है इंशाल्लाह, और जो कि हम जीत के रहेंगे इंशाल्लाह। मैं उस पर दोबारा आपको लौट के आऊंगा कि इन हाउस हमें अपने हाउस को कैसे ऑर्डर करना होगा। मैं ताहिर आलम साहब आपसे जानना चाहूँगा, ज़ाहिर बात है पुलिस जब इस तरह के इश्यूज बनते हैं, मॉब बनता है और मुसल्लह झत्तों की हम बात करते हैं, उनका सामना फ्रंट लाइन पे पुलिस होती है। इसमें भी 4 पुलिस एहलकार जिन्होंने जाम शहादत नोश किया, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। 800 के करीब जख्मी हुए, पुलिस वैन को नुकसान हुआ और एक थैंकलेस जॉब है। मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्या पुलिस की ट्रेनिंग होती है कि जिस तरह के जो मॉब्स आते हैं उनको उन्होंने टैकल करना है? क्योंकि ये जो फिनोमेना है ये मुख्तलिफ अशकाल में माजी में भी रहा है, आप इसके हवाले से क्या कहेंगे? सबसे पहले तो ये है कि पुलिस उसी वक्त बेहतर परफॉर्म करती है जब उसे एक वाज़िया हिकमत अमली दे दी जाए कि आपने करना क्या है। आपने फोर्स यूज़ करनी है, आपने रस्तों को खोलना है तो ज़बरदस्ती खोलना है, वेट करना है, क्या करना है। आप पर जब हमला होगा तो क्या उस सूरत में आप फोर्स यूज़ कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि पुलिस को कोई वाज़िया इस सिलसिले में अहकामात नहीं दिए। अपने कोई पुलिस के SOPs नहीं है पुलिस मैनेजमेंट के, IG, DIG? एग्जैक्टली हैं। उसमें यह है कि आपने स्टेप टू स्टेप चलना होता है। आप पहले लाठीचार्ज करेंगे, फिर टीयर गैसिंग की तरफ आएंगे, वार्निंग देंगे उससे भी पहले, और जब सब कुछ देखते हैं कि एक अनलॉफुल असेंबली नहीं हट रही तो फिर आप यूज ऑफ फोर्स दैट इज द लास्ट ऑप्शन। जी हाँ। और दूसरा ये है, दूसरे हैं हिफाजत खुद अख्तियारी से मुतल्लिका क़वानीन कि जब आपके सामने आपकी अपनी ज़ात पर हमला हो रहा है या किसी और पर हमला हो रहा है या अमलाक को नुकसान पहुंचाया जा रहा है तो आप फोर्स यूज कर सकते हैं उस अमलाक को बचाने के लिए। ठीक है। यहाँ हम देखते हैं कि फोर्स को कह दिया गया कि आपने टीयर गैस के अलावा वो भी आखिर में कोई बहुत ही ऐसे हालात तो बिल्कुल फोर्स यूज नहीं करनी। हर एक से वेपन ले लिया गया, किसी पुलिस वाले के पास कोई वेपन नहीं था ताकि कोई इस तरह की कोई लोग ना मर जाए। खुदा ना खास्ता हमारे पास मॉडल टाउन साहिवाल वाकयात के हैं इसलिए शायद। अच्छा, लेकिन मॉडल टाउन के वाकये ने पुलिस को बहुत ही ज्यादा डिमोरलाइज कर दिया है और उसमें हालांकि पुलिस को मैं समझता हूँ समझना चाहिए और हमारे हुक्मरानों को भी समझना चाहिए कि मॉडल टाउन का वाकया और तरह का था। मॉडल टाउन के वाकये में पुलिस हुकूमत के हुक्म पर खुद गई थी उनकी तजावजात वगैरह को हटाने के लिए पुलिस ने वहाँ एडवांस किया था। जी जी। ये जो इनसे जो हाफिज साहब हैं या उनसे पहले इनके वालिद थे खादिम रज़वी साहब, तो 2017 से जो हम उनका तर्ज अमल देखते हैं तो तशद्दुद पर मबनी तर्ज अमल है। वो शुरू से ही जो भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी वाला और पुलिस ही है जो हद चढ़ती है इनके करीब आता है उस पर ये हमला करते हैं और हमला भी इस बेदरेख तरीके से मारते हैं, सर पर लाठियां मारते हैं और पुलिस को इजाजत नहीं होती कि वो फोर्स यूज कर। आपने अभी कहा ना सेल्फ डिफेंस पे क्या जो लाठी लग रही है उसका कुछ जवाब सेल्फ डिफेंस से पुलिस ही दे सकती? उसका जवाब देना चाहिए, लेकिन पुलिस वालों को ये SOP क्या है आपका? SOP तो देखें कानून बड़ा वाजिया है, देना चाहिए। आपके लिए भी वही कानून है। आप पर हमला हो या आपके सामने किसी और की जान को खतरा हो तो आप भी फोर्स यूज कर सकते हैं। तो पुलिस को कोई एक्स्ट्रा किस्म का राइट नहीं है पुलिस का। तो लेकिन कहा यह जाता है कि बिल्कुल कोई कुछ ऐसा नहीं करना कि जिससे कोई नुकसान पहुंचे, ये करे। इस वाकये में मैं समझता हूँ कि जब हाफिज साहब को गिरफ्तार करने का प्रोग्राम बना लिया गया तो मुझे समझ नहीं आई कि पुलिस ने तैयारियां क्यों नहीं की। अच्छा, क्या पुलिस को बताया नहीं गया था कि हम गिरफ्तार करने वाले हैं? क्या पुलिस और इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ये रिपोर्ट नहीं की कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं? मोहतरम वजीर दाखिला साहब खुद ये कहते हैं कि हमें पता था, वो बहुत तैयारी से थे कि ये क्या क्या कुछ कर रहे हैं, इनके क्या अज़ाइम हैं। ठीक। तो मैं समझता हूँ कि पुलिस को वहाँ पर पहले से अपनी तैयारी करनी चाहिए थी और ख़ासतौर पर लाहौर में जो कुछ हुआ है, लाहौर में 30-35 हज़ार पुलिस फोर्स है, आधी फोर्स भी जो है वो प्रॉपर पहले से लगा दी जाती, उनको मैनेज किया जाता प्रॉपर तरीके से और मुख्तलिफ चौकों में होते, इकट्ठे ना होने देते, शुरू से कोई हिकमत अमली बनाई जाती, घरों से पकड़ा जाता और उनको डिटेन किया जाता। तो मैं समझता हूँ कि कानून की खिलाफ वर्जी करने की किसी को इजाज़त नहीं होनी चाहिए। इसी तरह हम हल कर सकते हैं, चाहे वो
کوئی جذباتی مسئلہ ہو, کوئی مذہبی مسئلہ ہو, کوئی سیاسی مسئلہ ہو, قانون کو کسی کو ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. قبلہ یاسب صاحب, میں آپ سے جاننا چاہوں گا, شہریار صاحب نے بھی بات کی کہ مختلف جو ہمارا دشمن ہے, اور آج بھی وزیراعظم عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ جو سوشل میڈیا پر جو ٹی ایل پی کے نام سے جو میسیجنگ آ رہی تھی, ان میں سے 380 جو سائٹس تھی وہ بھارت کی طرف سے یوز ہو رہی تھی. ظاہر بات ہے انڈیا ہمیشہ ہمارا ازلی ابدی دشمن ہے, وہ گین کرتا ہے جب بھی کوئی ہمارے اندر اختلاف ہو جائے اور انتشار کی صورت بنتی دکھائی دے, تو EU ڈس انفو لیب کی تمام کہانی ہمارے سامنے ہے, زبان زدیام ہے. آج وزیراعظم صاحب نے اس کا بھی تذکرہ کیا. میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر, اس حوالے سے کیا ہمارا میسج ہونا چاہیے, اسلامی نظریاتی کونسل کیسے متحرک ایک کردار ادا کر سکتی ہے کہ وہ اگر ہمارے آپسی اختلاف ہیں اس میں ہم آپسی اختلاف کو اتنا زیادہ خلیج اپنے اندر نہ پیدا کریں کہ جو دشمن ہے وہ آ کر رینکس پہ بیٹھ جائے اور پھر جو ہے وہ پاکستان کو داخلی طور پر کھوکھلا کرنے کی کوشش کرے. ہمیں مطلب ہمارا آپس کا اختلاف ہو لیکن اس اختلاف کو اتنا نہ بڑھاوا دے کہ دشمن اس سے فائدہ اٹھائے. قبلہ یاز صاحب. بالکل انوار صاحب, اختلاف کے اپنے آداب ہوتے ہیں, اور مہذب قومیں جو ہیں وہ اختلاف کے آداب جو ہیں ان کو اپنے بہت ہی روشن اقدار کے ذریعے برقرار رکھتے ہیں اور اس طریقے سے اپنی معاشرتی تشکیل کو آگے لے جاتی ہیں. چنانچہ اس بات کی ضرورت ہے, اور بدقسمتی سے ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ حوالہ اب رفتہ رفتہ کم ہوتا جا رہا ہے, اور اس کی وجہ جو ہے, اب اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے مخالف ممالک جو ہیں بالخصوص انڈیا, وہ اس سے سوء استفادہ کرتا ہے, غلط فائدہ اٹھاتا ہے. اور سوشل میڈیا, اس میں کوئی شک نہیں کہ سوشل میڈیا کی جو تحقیق ہوئی ہے اس کے نتیجے میں یہ پتہ چلا ہے کہ بہت سارے جو ویب سائٹس ہیں, بہت سارے ٹویٹس جو ہوئے ہیں وہ انڈیا کے روٹ سے اور انڈیا کے علاقے سے ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ باقاعدہ ایک بنایا گیا ہے, اس کے لیے کوئی یونٹ بنایا گیا ہے جو پاکستان کے اندر, جو پاکستان کی سافٹ بیلی ہے, کہ جہاں پہ ہمارے فالٹ لائنز ہیں ان کا استحصال کرتا ہے. مثلاً قومی حوالے سے, نسلی حوالے سے, قومیتوں کے حوالے سے, مذہبی جو ہمارے ہاں ایک تنوع ہے اس کو غلط رنگ دے کے شیعہ سنی, دیوبندی بریلوی اور اس طرح تشدد کے بہانے جو ہے وہ بناتا ہے ہمارے لیے, اور پھر ہمارے کچھ لوگ لاشعوری طور پہ اس کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اس عمومی خطے کی صورتحال کا اور بین الاقوامی صورتحال کا ادراک کریں, اور اس بات کو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ممبر و محراب سے, ہم میڈیا کے ذریعے, یونیورسٹیوں کے اندر اس بات کو عام کریں کہ کس طرح ہم قومی تشکیل اور معاشرتی تشکیل میں ایک مضبوط اور مستحکم قوم بن سکتے ہیں, اور مخالفین اور معاندین کی سازشیں جو ہیں یہ ان کی کوششیں اور منصوبہ بندی جو ہے وہ ناکام بنا سکے. دیکھیں اس وقت بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ بہت ساری اقوام ایسی ہیں, بالخصوص انڈیا, کہ جس کو ہمارا سی پیک جو ہے وہ ہرگز یہ نہیں چاہتے کہ سی پیک کامیاب ہو, کیونکہ سی پیک کے بعد پاکستان ایک معاشی ہب بنے گا اور وہ انڈیا جو ہے اس کو برداشت نہیں کر سکتا. چنانچہ یہ جو اس قسم کی صورتحال ہے اس کے پیدا کرنے میں, اس کو تخلیق کرنے میں یقیناً ہمارے مخالفین کا بڑا کردار ہے. شہریار, میں آپ سے جانوں گا دو پہلو, ایک تو ایڈمنسٹریٹو پہلو کی طرف بھی جاؤں گا, جو انتظامی طور پہ ہم کیسے اس کو تیاری کی ہم بات کرتے ہیں. شیخ رشید صاحب نے برملا کہا ہے کہ ان کی تیاری تھی, آج بھی وزیراعظم صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ہم سے بات چیت بھی کر رہے تھے اور ساتھ میں موبلائز بھی کر رہے تھے, اس کی مینس کافی ویل تھاٹ آؤٹ ان کی اسٹریٹجی تھی. ہمیں کیسے اپنی ایڈمنسٹریٹو اور ہماری اپنی جو ایڈمنسٹریٹو الرٹنس ہے اس کو بہتر کرنا ہے. دوسرا, پولیٹیکل کنسنسس. آج وزیراعظم صاحب نے تقریر میں کہا کہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ اس سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں, وہ بھی شامل ہو گئے جو مفتی منیر صاحب نے آج ہڑتال کا اعلان کیا تھا, اور مسلم لیگ نون کا بھی ذکر کیا. 2017 میں جب ماضی میں ہوا تو اس وقت کی حکومت مسلم لیگ نواز کی وہ شاکی تھی کہ موجودہ وزیر داخلہ اور پاکستان تحریک انصاف نے سپورٹ تو نہیں کیا, لیکن کوئی ایسی رائے نہیں سامنے آئی کہ حکومت وقت کو تقویت ملے کہ وہ اس طرح کے مسلح جتوں کے خلاف حتمی کارروائی کریں. کیسے سیاسی کنسنسس آپ بنا سکتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلے میں قوم کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے کہ ہائیبریڈ وار 5th جنریشن وار, جب آسیہ کا سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا, بری کیا, تو فی منٹ 80 ٹویٹ نیو ڈیلی اور بنگلور سے آ رہے تھے, تو 1 گھنٹے میں 4800 ٹویٹس ہوئے.
EU डिसइन्फो लैब ने 750 वेबसाइट 115 ममालिक में 15 साल से फेक न्यूज के जरिए पाकिस्तान को प्रेशराइज किया, आइसोलेट किया और क्या क्या कुछ नहीं किया। आज भी इंडियंस लगे हैं, आज भी व्हाट्सएप पे और 380 डिफरेंट जो लैब्स हैं उनके थ्रू 2.5 लाख से 4 लाख के करीब ट्वीट्स ये और मौजूदा जी ये क्या साबित कर रहा है? तो ये हमें सोचना है कि दुश्मन हमें आपस में लड़ाना चाहता है, नंबर 1। नंबर 2, पॉलिटिकल कंसेंसस। ये आज भी असेंबली में आप नोट करें लड़ाई हो गई आपस में। अच्छा, पॉलिटिकल कंसेंसस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि अल्लाह और अल्लाह के महबूब के बाद पाकिस्तान कम्स फर्स्ट। Yes. पाकिस्तान है तो ऐवान है, पाकिस्तान है तो वजारत उज़्मा है, ये तमाम ओहदे रुतबे सब मरहून मिन्नत अल्लाह के फजल के बाद इस धरती माँ से। पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी आ जाती है ना। मैं आपको बताऊं, देखें जब पाकिस्तान की बात आए और फैटफ पे बात हो और फैटफ पे असेंबली में जमा होके कहा जाए कि जी नैब खत्म कर दें, जब बात आए कश्मीर के ऊपर रेजोल्यूशन 370 and 35A जो एब्रोगेट किया गया कि जी पे रोल पे हमारे मेंबर्स को छोड़ा जाए, जब आप अपनी जात को इंपॉर्टेंस देते हैं ओवर मुल्क के तो फिर कंफ्यूजन आते हैं। अब आते हैं जी JUI पे जी। तो JUI को आज क्या कहना चाहिए था कि उलमाए कराम का रोल क्या होना चाहिए, शरीयत मोहम्मदी डिमांड क्या करती है, रियासत को आवाम को सहूलत देने के लिए कौन कौन से वो अवामिल इस्तेमाल करने हैं, कौन सा रोड मैप है, ये तो आज अपोजिशन को मिलकर देना चाहिए था। वो क्या कर रहे हैं जी, तनकीद करके। एक मिनट, मुआहिदा हुआ, मुआहिदा रियासत की सवाबदीद है, एक मिनट, रियासत की सवाबदीद है नंबर 1। बिल्कुल। जब स्पीकर प्राइम मिनिस्टर इन्हें कहता है कि नैब के हवाले से, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स के हवाले से आए बैठें, ये पैगाम पाकिस्तान 2017 में अपोजिशन का मेंबर था, मैं उसके हर एक्टिविटी का हिस्सा था, आज तक हूं। मैं सवाल ये पूछता हूं कि ये आके खड़े होके क्या करते हैं, पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक हेडलाइन लगा लेते हैं। तुम्हें हेडलाइन यानी अपनी स्पीच जज्बाती करके चले जाना, आपने सोल्यूशन देना है। अगर आप अपोजिशन है, हुकूमत के साथ बैठे, आप सोल्यूशन दें, सोल्यूशन की तरफ नहीं जाना, एक दूसरे पर इल्जाम तराशी। तो मैं आज ही आपके तवज्जुह से कहना चाहूंगा कि पार्लियामान, अगर पार्लियामान कोई सीरियस ना लें पार्लियामेंटेरियन, तो पार्लियामान की क्या इज्जत रहेगी, नंबर 1। नंबर 2, कस्टोडियन ऑफ द हाउस स्पीकर है। स्पीकर ने 12 इन तमाम पार्टीज को जमा किया कि आओ बैठ के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, जुडिशियल सिस्टम, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स, नैब के ऊपर बात करते हैं। ये कहते हैं जी मैं ना मानूं, ये सिलेक्टेड है, ये फलाना है, ये ढिमकाना है। तो आज मैं आपके तवज्जुह से कहना चाहूंगा कि पैगाम पाकिस्तान को रोड मैप बनाए उस वक्त इमरान खान की हुकूमत नहीं थी। क्या ये पार्लियामेंट में आपको फ्लोट करना चाहिए आइडिया, पार्लियामेंट में खड़े होकर आप ये बात करें? बिल्कुल अभी आज बात हुई है, मैं इंशाल्लाह इस पे बोलूंगा। को फिर सेशन आप जरूर मैं आज सिर्फ एक चीज आपके तवज्जुह से, मेरा सवाल ये है आज पाकिस्तानी कौम से कि अगर हम अपने अमलाक जलाएं, अपने एक दूसरे को शहीद करें, मारें, और फिर पुलिस जो मेरी मुहाफिज है, उनकी औलादे, उनकी बीवियां, वो बेवाएं, उनकी माएं, वो क्या किससे पूछें? और ये जो आज पुलिस रिफॉर्म्स की हम जिस पर एम्फेसाइज कर रहे हैं कि इनको वेल इक्विप किया जाए, इनको मॉब टैकलिंग के हवाले से प्रोफेशनल तमाम चीजें दी जाएं, टेक्नोलॉजी से लेस किया जाए। अब मुझे बताएं, वो जवान जिसको ये पता हो कि ये इमामुल अंबिया के इश्क में डूबा हुआ है, मैं इस पर डंडा कैसे उठाऊं, और वो उल्टा इस पर डंडे मार रहे हैं, कैसे रिट कायम होगी? अब मुझे बताएं, फौज की गाड़ी आ रही है तो पाकिस्तान जिंदाबाद, तो ये पुलिस वाला पाकिस्तानी नहीं है, ये रेंजर पाकिस्तानी नहीं है। ये आज हमने, और मैं कौन होता हूं भाई, मैं कौन होता हूं किसी की ईमान के हवाले से फैसला करने वाला? आज हमें यह सोचना है कि अफवाज पाकिस्तान, सिविल आर्म्ड फोर्सेस, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज, पाकिस्तान की पुलिस, तमाम पाकिस्तान की रियासत की बुनियाद है, वो PTI थोड़ी है। आखिरी चीज, प्लीज आज हमने जज्बात से निकल के, हम रमजान में आने वाली नस्लों को क्या मैसेज दे रहे हैं? लोग मुतनफर हो रहे हैं, आपके हर अमल को दुनिया गेज कर रही है। और आज के इस दौर में, सोशल मीडिया के दौर में, लोग क्या कर रहे हैं, झूठी खबर बना के, फेक न्यूज बना के, और आप निकलते हैं। वो बात कराची में कोई इशू हो जाए, वो कहते हैं जी सिविल वॉर हो गई है, इंडिया कहता है। मौलाना फजल रहमान जत्ता लेके आए थे, तो जब इनसे पूछा गया कि जी ये इसराइल को तस्लीम कर रहे हैं, ये फलाना कर रहे हैं, पता ही नहीं था। आज ये जो TLP के मेरे भाई हैं, इनमें से ज्यादा से पूछो, वो कहेंगे जी
یہ گستاخ رسول ہیں, انہوں نے ظلم کیا ہے اس لیے ہم نکلے. ان بیچاروں کو تو ممبر کا جو تقدس ہے اس کے حوالے سے انبیاء کرام, وارثین انبیاء کرام, ہم تو ان کے پاؤں کے خاک کے برابر نہیں ہیں. تو آج یہ ذمہ داری ان کی ہے, اسلامی نظریاتی کونسل کی, جید علماء کرام کی. وہ آئیں, کیونکہ ریاست کمزور ہوگا تو کون کمزور ہوگا؟ پاکستانی کمزور ہوگا. ویل سیڈ. میں آپ سے طاہر صاحب جانا چاہوں گا, بتائیے گا اس سے کیا لیسن لرن کر سکتے ہیں؟ اس طرح کے اور بھی واقعات ہوئے ہیں اور انفارچونیٹ وہ ویڈیوز میں نے بھی دیکھی ہیں جس میں پولیس والوں کو ڈنڈے آپ نے بالکل صحیح سر پہ مارتے ہیں اور وہ بیچارے بڑی ظاہر بات ہے ان کو عام نہیں ہوتے ورنہ وہ بھی ریئیکٹ کر سکتے ہیں, ٹرینڈ ہو سکتے ہیں. کیا لیسن لرن ہونا چاہیے؟ فارمر آئی جی آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ پولیس میں کس قسم کی ریفارمز ہوں, ویل ایکوپ کریں؟ میرا خیال ہے کہ نہ صرف پولیس کو اینٹی رائٹ ساز و سامان جو ہے اس سے ویل ایکوپ کرنے کی ضرورت ہے جیسا کہ افریدی صاحب نے کہا. اس کے ساتھ ساتھ پولیس کی تشہیریں نو کرنا اور اس کو ری آرگنائز کرنا بہت ضروری ہے. اب ہوتا یہ ہے, جو میرا اپنا ہے ایکسپیرینس, کہ جب بھی اس طرح کے کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو فوری طور پر کہا جاتا ہے جی اچھا جی اس تھانے سے 5 کنسٹیبل آ جائیں, ادھر سے 10 آ جائیں, CIA سے آ جائیں, اکٹھے کر کے ایک فورس سی بنا دی جاتی ہے, اس کا ایک انچارج لگا دیا جاتا ہے, اس کو ایک جگہ یا ڈیوٹی اسائن. اچھا, اسپیشل رائٹ اینٹی رائٹ فورس نہیں ہے, اسپیشلائزڈ جو یونٹس ہیں ان کو ٹرین کرنا چاہیے. اگرچہ ہیں پنجاب میں, جیسے پنجاب کنسٹیبلری ہے, اچھا سندھ میں سندھ ریزرو پولیس ہے, لیکن ایک تو کم ہے تعداد میں, دوسرے یہ کہ ان کو مختلف قسم کی دیگر اسائنمنٹ لا اینڈ آرڈر سے ہٹ کے دی گئی ہیں, مس یوز وہ ہوتی ہیں. اچھا, میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کا جو کمانڈ سٹرکچر ہے وہ پراپر ہونا چاہیے اس قسم کے معاملات سے نمٹنے کے لیے. مثلا اس کا ایک پراپر کمانڈر ہو. ایک اگر SHO ہے, وہ اگر اپنے تھانے میں ہے اور اس نے کنٹرول کرنا ہے تو اس کو جب آپ دوسرے مام بدل دیں گے تو, یا جب بھی اسے بدلنا ہے, وہ تو بار بار بدلنا نہیں چاہیے, تو پورا اس کا سٹرکچر, اس کا پورا جو ہے پورا تھانہ, اس کا پورا سٹاف اس کے ساتھ دوسری جگہ جانا چاہیے تاکہ ان کے درمیان آپس میں ایک کوارڈینیشن ہو, سنکرونائزنگ ہو, اور پھر وہ پراپر طریقے سے ہینڈل کر سکے اس قسم کی سچویشن کو. ہوتا یہ ہے جی ایک تھانے دار کھڑا کر دیا ہے, DSP 100-200 بندوں پر کھڑا کر دیا, کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ بندے کہاں سے آئے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی اور بندے بھی یونیفارم پہن کے ان میں شامل ہو جائے. تو یہ اس کو ری آرگنائز کرنا, دیکھیں یہ ہو گیا, کوئی چوریاں ہوگی, ڈکیتیاں ہوگی, یہ اگرچہ حکومت کے لیے ایشوز ہوتے ہیں, لیکن اس قسم کی جو صورتحال جب بڑھتی ہے اور بگڑتی ہے تو یہ حکومت کے لیے بہت بڑا درد سر بن جاتا ہے, اور حکومتیں اس قسم کے صورتحال سے اور طاقتیں بھی فائدہ اٹھا سکتی ہیں, اور طاقتیں آ کر اقتدار پر بھی قابض ہو سکتی ہیں. لہذا حکومت کو, میں سمجھتا ہوں حکومت وقت کو اس طرف بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. پولیس کو اسپیشلائزڈ لائن پر لانڈ آرڈر اور اس طرح کے ہنگاموں کو سے نمٹنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی قانون ہاتھ میں لیتا ہے اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. ہم ٹھیک ہے, ہم نہیں کہتے کہ تمام لوگوں کے خلاف ایکشن لو, لیکن آپ کہتے ہیں جو لیتا ہے اس کے خلاف یہ نو مذاکرات کی صورت میں ان کو نرمی برتی نہ جائے. دیکھیں جن لوگوں نے حملہ کیا, جن لوگوں نے 2017 میں حملہ کیے یا بعد میں حملے کیے, ان لوگوں کی پر جو مقدمے اس وقت بھی درج ہوئے تھے, اگر پراپر طریقے سے ان کی انویسٹیگیشن ہوتی, ان کا ٹرائل ہوتا, ان کو شناخت کیا جاتا, ہم ان کی تصویروں کی مدد سے, نادرا کے ریکارڈ سے, تو ڈیفینیٹلی کافی فرق پڑنا تھا. لیکن ہم اس پہلو کو چھوڑ دیتے ہیں. ہمیں اس پہلو پر زیادہ سے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اب بھی جن لوگوں نے پولیس والوں کو مارا ہے, جنہوں نے اغوا کیا ہے, ان کو سزا ملنی چاہیے قرار واقعہ. قانون. اور مجھے یہ بتائیں کہ پولیس کا جو ہمارا نوجوان شہید ہوتا ہے کیا پیکیج ہوتا ہے, فیملی ان کی کیسے سسٹین کرتی ہے؟ پیکیج تو حکومت میں وقت کے ساتھ ساتھ کافی مناسب ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ جو 800 بندہ زخمی ہوا ہے ان میں کافی لوگ جو ہیں وہ اس طرح ہو جاتے ہیں کہ پھر ایکٹیو ڈیوٹی نہیں کر سکتے. ان کے لیے بھی توجہ کی ضرورت ہے. بالکل, یہ بہت اہم نکتہ ہے. میں نے اس لیے آپ سے سوال پوچھا کہ آن ہیومینیٹیرین گراؤنڈز ان کا پیکیج بڑھانا چاہیے, ان زخمیوں کا, ان کے زخم کی نوعیت کے اعتبار سے, تو یہ بہت ضروری ہے. یہ پروسیکیوشن کون کرتا ہے؟ دیکھیں یہ پولیس ڈپارٹمنٹ ہوتی ہے. پولیس ایک تو یہ کہتے ہیں یہ سب سے آپ کا کمزور ڈپارٹمنٹ ہے پروسیکیوشن کا. پولیس ڈپارٹمنٹ میں تو انویسٹیگیشن کرنی ہے اور کیس عدالت میں بھیج دینا ہے,
آف کورس انویسٹیگیشن میں خامیاں ہیں، پولیس ہی کرتی ہے نا، خامیاں عدالت تو وہ اس پہ لیکن کیس آگے کی میرٹ پہ فیصلہ کرے. پراسیکیوشن کا بھی کام ہے وہ کس کہ کے ان انڈر ہے؟ مقدمات کو بر وقت چلائے. وہ اور وہ لا ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے. وہ پنجاب میں ایک علیحدہ پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے، اسلام آباد میں پولیس کے ہی انسپیکٹر ہیں جو الگ سے پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ نہیں ہے. تو مختلف صوبوں میں آپ کچھ کہنا چاہ رہے مختلف صورتحال ہے. کرمنل جسٹس سسٹم کے 4 پلرز ہیں: پولیس، پریزن، پروسیکیوشن. اوکے، پروسیکیوشن اینڈ دین رول آف لیجسلیٹر. پروسیکیوشن فار ایگزامپل اگر آپ نے پرانا جو ان کا پولیس کا جو آرڈر ہے اس کو دیکھیں تو وہ تو آبسلیٹ کیا در آبسلیٹ ختم ہو گیا. پروسیکیوشن پروفیشنل ویل ایکوپڈ لیگل ایکسپرٹس ہونے چاہیے جن کے پاس ریلیونٹ ایکسپرٹیز ہونی چاہیے. اسی لیے جب ہم بات کرتے ہیں پولیس ریفارمز کی، اس میں یہ پہلو ہے، اس میں یہ گرے ایریا ہے، اس کو ایڈریس کرنا بہت ضروری. اور آخری چیز، آپ 10 ارب روپے بھی دے دیں کسی کو اور اس کے بیٹا جوان ہے، جان کا تو کوئی نعمت بدل نہیں. میں ویسے ہی پوچھا کہ انسان کی قیمت نہیں، وہ تو میں ایگری نہیں، میں نے تو اس پرسپیکٹو سے پوچھا تھا کہ جب ایک پولیس کا ہم دیکھتے ہیں اہلکار جو شہید ہو جاتے ہیں، ظاہر بات ان کی فیملیز ہوتی ہیں، ینگ فیملیز ہیں، ان کو کیسے ریز کیا جاتا ہے. قبلہ یاسف سر، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، وے فارورڈ بتائیے گا. آپ کو دوبارہ ماشاءاللہ یہ ٹرم ملی ہے اسلامی نظریاتی کونسل میں، یہ جو مسائل ہیں سر یہ بھی اٹھائے جائیں گے؟ کیونکہ یہ معاملہ بہت حساس ہے اور ہم بھی جب بات کرتے ہیں تو بات کرتے ہوئے اس لیے تھوڑا گھبراتے ہیں کہ کوئی ایسا جملہ جسے کہتے ہیں غیر ارادی طور پہ نہ نکل جائے جس کی بعد میں پکڑ ہو جائے. کیونکہ ہمارے معاشرے میں میں نے دیکھا ہے کہ لوگ بہت زیادہ حساس ہیں اور جنون کی حد تک اس مذہب اسلام سے ان کی رغبت ہے، جو کہ اچھی بات ہے، لیکن اس سے بعض دفعہ سینر ڈیبیٹ نہیں ہو پاتی. کیسے ڈیبیٹ کرائے جائے کہ جو نفرت کے سوداگر ہیں ان کو علیحدہ کیا جائے اور جو جینون لیڈرشپ ہے علماء کی ان کو سامنے لے کر آیا جائے؟ یہ بھی سر بڑا ایک مشکل ٹاسک ہے. میں سمجھتا ہوں اسلامی نظریاتی کونسل اس میں لیڈ کا کردار ادا کر سکتی ہے. بالکل، اسلامی نظریاتی کونسل نے اس میں بڑا کردار ادا کیا ہے. مثلا میں نے پیغام پاکستان کا ذکر کیا اور اس کے بعد محرم کے حوالے سے اس کی عملی صورت کیا ہے پیغام پاکستان کی دیا گیا، جس پر بھی تمام جید علماء بشمول مفتی منیب الرحمان صاحب، مولانا محمد تقی عثمانی صاحب، ہمارے محمد حنیف جلندری صاحب، یاسین ظفر صاحب، شیعہ علماء میں علامہ واحدی، علامہ نقوی صاحب، راجہ ناصر عباس صاحب، تمام علماء نے اس پر اتفاق کیا. اور یہ جو اس وقت کا مسئلہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام پاکستان ہے یہ پارلیمنٹ کے سامنے اس کو پیش کر دیا جائے تاکہ یہ پارلیمنٹ کی پراپرٹی بن جائے اور پھر اس کے اساس پہ مزید قانون سازی ہو. یہ تو ہوا وہ قانونی اور پارلیمانی کام. ایک جو ابلاغی کام ہے کہ یہ پیغام جو ہے تشدد کے خلاف، سخت گیری کے خلاف، اس پیغام کو عام کرنا چاہیے، اس کو نصاب کا حصہ بنانا چاہیے اور ممبر و محراب کی جو علماء کرام ہیں ان کے لیے تربیتی نشستیں ہونی چاہیے تاکہ ان کو یہ بتا دیا جائے کہ کس طریقے سے موضوعات ہیں کہ ان موضوعات کے ذریعے آپ ایک بہتر معاشرتی تشکیل میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. پڑوسی کے حقوق ہیں، والدین کے حقوق ہیں، اولاد کے حقوق ہیں، بیوی کے حقوق ہیں، عورت کا مقام ہے. اتنے موضوعات ہیں کہ جس پہ اسلامی نظریاتی کونسل نے کام کیا ہے. تو انشاءاللہ یہ کووڈ کی صورتحال ذرا بہتر ہو جائے تو ہمارا خیال ہے کہ اس کے اوپر ہم تربیتی نشستوں کا بھی اہتمام کریں اور اس بات کو عام کر دیا جائے کہ ہم اس وقت ہمارے ملک میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ارتباط کی کیفیت ہو، ایک باہمی رواداری کی کیفیت ہو. یہی کیفیت جو ہے یہ پاکستان کو بین الاقوامی برادری میں میں ذرا بین الاقوامی سطح پہ آپ سے ایک مختصر سا آخری سوال ہے. قبلہ صاحب، وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے کہ ویسٹ کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے اور پوری امہ کو کرنا چاہیے. آپ کیا سجیسٹ کریں کہ ہمارا بیانیہ کیا ہونا چاہیے کہ ان کو پتہ چل سکے کہ ان کی ان گستاخانہ حرکتوں کی وجہ سے یہاں پر پاکستان میں امن تہوبالا ہو جاتا ہے؟ ہمارا کیا بیانیہ ہونا چاہیے ویسٹ کے سامنے؟ یقیناً ویسٹ کے اندر جہاں اسلامو فوبز ہیں، یعنی وہ لوگ جو اسلام سے نفرت کرتے ہیں یا اسلام سے خوف کھاتے ہیں، ان کے برعکس ایک بہت بڑا گروپ موجود ہے یونیورسٹیوں کے اندر بھی، مجالس دانش کے اندر بھی، کہ جس کو ایڈوکیٹس آف کامن گڈ کہتے ہیں، یعنی عمومی خیر کے مداح، عمومی خیر کے وکیل. ایک بہت بڑا میدان ہے کہ ہمارا جو ڈیاسپورا ہے، یعنی وہ لوگ جو مسلمان ہیں اور نقل مکانی کی ہے ویسٹ کے اندر، یا خود ویسٹرن مسلمان ہیں اور خود مسیحی بھی ہیں، یونیورسٹیوں کے اندر پروفیسرز ہیں،
मसलन अमेरिका के अंदर जॉन एस्पोजिटो, ये बहुत बड़ा प्रोफेसर है जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी का, कि जो कॉमन गुड का वो है, एडवोकेट है। इस किस्म के लोगों के साथ हमारा इर्तिबात, हमारा ताल्लुक, हमारा तामुल बहुत वसी होना चाहिए। उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, उनको यहाँ लाना चाहिए ताकि वो ये माहौल मज़ीद देख सकें, और फिर एक वक्त ऐसा आएगा कि हालात जो हैं वो बदल जाएंगे। तारीख में हमारे सामने मिसालें हैं, कालों के साथ क्या सलूक हो रहा था, और फिर वही काला जो है वो अमेरिका का सदर बना। तो मायूसी की कोई बात नहीं है, बल्कि बहुत बड़े इम्कानात मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया किबला यार साहब, चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल, आपने हमारे साथ नशिस्त की, आपका बहुत शुक्रिया। शरियात अफरीदी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ताहिर आलम साहब, थैंक यू वेरी मच। व्यूअर्स, ये अहम नशिस्त थी, इस पर बहुत सी मैं समझता हूँ मुबाहिसे होने चाहिए ताकि हम बता सकें कि इस तरह के जब मामलात होते हैं तो हमारा मुतफ़िका कौमी अमल क्या होना चाहिए। हम आइंदा आने वाले दिनों में इन नुकात पर ज़रूर गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे। आज के लिए यही कुछ, इंशाल्लाह अब आपसे मुलाकात होगी कल रात 10:05। तब तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और सच के साथ की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दी। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।